मोहतरम सामीन हजरात, अब इस मकाम पर यह बात भी अच्छी तरह ज़हन में रहे, कुरान मजीद में लफ्ज़ दुआ का जिक्र है और उस दुआ के लिहाज से लोग एतराज करते हैं, कहते अद्दुआ हुवल इबादा, बस पुकारना किसी को यही इबादत है। अगर तुम या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहोगे या गौस कहोगे तो ये तुमने इबादत कर दी नबी अलैहिस्सलाम की, माज़अल्लाह। तो हम ये बताना चाहते हैं कि दुआ की दो किस्में हैं, एक है दुआ लुग़वी और दूसरी है दुआ शरई। शरई दुआ है इबादत और वो रब के सिवा किसी के लिए जायज नहीं है, और जहां तक लुग़वी दुआ है वो रब ने अपने बंदों के लिए उसको जायज रखा है। अभी उसके हवाले में पेश कर रहा हूं। इस सिलसिला में मैं उन लोगों की भूल निकालने के लिए यह सूरह मरियम की आयत पढ़ रहा हूं ताकि कुरान से तफसीर सामने आए कि कुरान में ये जो जहां भी बुतों के लिए लफ्ज़ दुआ आएगा उसका माना पुकारना नहीं होगा, उसका माना बंदगी करना होगा। बुत परस्त, बुतों के पुजारी, वो उनकी पूजा करते हैं। किसी को या से निदा करना अल्लाह के वली को ये पूजा नहीं है, ये रब की मदद को मांगने का एक तरीका है। वआतज़िलुकुम वमा तदऊन मिन दूनिल्लाहि वअदऊ रब्बी असा अल्लाह अकूना बिदुआए रब्बी शकिया। अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहने लगे उस कौम को मैं तुम्हें छोड़ के जा रहा हूं, वमा तदऊन मिन दूनिल्लाह, और जिनकी तुम अल्लाह के सिवा पूजा करते हो मैं उन्हें भी छोड़ के जा रहा हूं। ये लफ्ज बोले। अब आगे खुद उन्होंने सूरह मरियम में इस बात को जिस वक्त दोहराया तो आयत नंबर 48 के अंदर इस चीज की उन्होंने सूरह मरियम में वजाहत कर दी। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जा रहे हैं और कह रहे हैं कि मैं तुमसे जुदा होके और जिनकी तुम पूजा करते हो, गौर करना थोड़ा सा, अगला जुमला क्या है, फलम्मा तज़लहुम वमा याबुदून मिन दूनिल्लाह। अल्लाह ने खुद उस जगह जहां पर लफ्ज आया था तदऊना, उसकी जगह लफ्ज याबुदूना इस्तेमाल करके उसी आयत के बाद यह वाज़ा कर दिया कि जब बुतों के लिए लफ्ज दुआ इस्तेमाल होता है उसका माना पुकारना नहीं होता, उसका माना बंदगी करना होता है। इस सिलसिला में अगर किसी को आला हजरत फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के तर्जुमे से इख्तिलाफ है, आओ शाह वलीउल्लाह का तर्जुमा पढ़ लो। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी इस मकाम पर तदूना का माना करते हुए कहते वह कनारा गिरम अज शुमा व अज आंचे मी परस्तेद बगैर अज खुदा वकाहम इबादत कर परवरदिगार खुदरा उम्मीदास के नबाशम बसबबे परस्तशे परवरदिगार खुद बदबक। अब यहां पर कहने लगे हजरत शाह वलीउल्लाह कि मैं छोड़ रहा हूं जिनकी तुम बंदगी करते हो और मैं अपने रब की बंदगी में नामुराद नहीं बनूंगा। जो तर्जुमा हजरत ने किया वही तर्जुमा शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी का है। और इस मकाम पर तो महमूद अल हसन को भी यह कहना पड़ा, यह तर्जुमा उनका भी पढ़ो और पूछो उनसे कि आज फतवे लगा रहे हो, कल तक तुम यही तर्जुमा करते रहे कि जब दुआ का लफ्ज मिन दूनिल्लाह के लिए होता है कुरान में उसका मतलब पूजा करना होता, उसका मतलब पुकारना नहीं होता। क्या है तर्जुमा अशरफ थानवी का, और मैं तुम लोगों से और जिनकी तुम खुदा को छोड़कर इबादत कर रहे हो उनसे किनारा करता हूं और अपने रब की इबादत करूंगा और उम्मीद है कि अपने रब की इबादत करके महरूम ना रहूंगा। अब इबादत वाला तर्जुमा तदऊना और यदऊना का तर्जुमा पुकारना नहीं किया, इबादत वाला किया है। ऐसे ही इस मकाम पर महमूद हसन का जो तर्जुमा है वो भी है कि छोड़ता हूं तुमको और जिनको तुम पूजते हो, पुकारते हो नहीं है। लिहाजा आज मजीद बिगाड़ आया तो इसका तर्जुमा पुकारना करने लगे और शुरू से लेकर आज तक, अभी मैं सहाबा से इस जमाने तक हवाले पेश करूंगा कि अल्लाह के बंदों को या से पुकारना यह इबादत नहीं है। कुरान की कोई आयत इस बारे में मौजूद नहीं है। और अद्दुआ वल इबादा का मतलब अगर समझना है तो फिर आओ इल्म बलागत की तरफ, आओ उसूल की तरफ। इस बात को बलागियों ने बयान किया। मुख्तसरुल मानी में सादुद्दीन तफ्ताजानी मुस्नद अलैह के अहवाल में यह बयान करते हैं कि जिस वक्त ज़मीर फसल आती है दरमियान में अद्दुआ हुवल इबादा, मतलब क्या बनेगा? फरमाया यहां पर मुस्नद को मुस्नद इलैह पे बंद किया जाता है, मुस्नद इलैह को मुस्नद पे बंद नहीं किया जाता। मतलब क्या है
کہتے ہیں جس وقت کہا جائے زید هو القائم تو قائم زید پر بند ہے، زید قائم پہ بند نہیں ہے۔ مطلب کیا بنا کہ قائم زید ہی ہے، یہ ترجمہ کریں گے، لیکن یہ ترجمہ نہیں کریں کہ زید قائم ہی ہے۔ قائم صرف زید ہے، لیکن زید قائم ہونے کے علاوہ بھی شان رکھتا ہے۔ تو قانون بتا رہا ہے الدعاء والعبادہ، عبادت دعا ہی ہے، کہ عبادت تو دعا پہ بند ہے مگر دعا عبادت پہ بند نہیں ہے۔ دعا کا ایک فرد عبادت بھی ہے اور دوسرا فرد عبادت کے علاوہ بھی ہے۔ بتوں کے لیے قرآن میں استعمال ہے تو عبادت کے معنی میں ہے، اور قرآن مجید میں لغوی طور پر کتنے مقامات پر ہے وہاں عبادت کے معنی پہ نہیں ہے۔ لہذا ولیوں کو پکارنا یا سے ندا کرنا، اس کو کسی آیت سے بھی عبادت نہیں ثابت کیا جا سکتا۔ یہ وہ محبت ہے جس کا طریقہ رب نے اپنے بندوں کو سکھایا ہے۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا عقیدہ، یہ تہذیب الکمال فی اسماء الرجال، یہ وہ جمال الدین ابی الحجاج یوسف کتاب ہے، اسماء الرجال کی حتمی کتاب سمجھی جاتی ہے۔ اس بندے کی کتاب جس کے کہنے پر راویوں کو صحیح یا ضعیف مانا جاتا ہے، انہوں نے اس کتاب کے اندر اپنی اس کتاب کی 11ویں جلد میں، یہ 11ویں جلد ہے اس کی تہذیب الکمال کی، اس کے اندر یہ ذکر کیا ہے۔ اور کمال یہ ہے کہ اس مقام پر انہوں نے اور مغالطے بھی لوگوں کے نکال دیے۔ الدعاء والعبادہ کا جو میں وعدہ کیا تھا میں نے کہ میں حوالہ پیش کروں گا، اب وہ وقت آ گیا ہے۔ یہاں پر کہتے ہیں خادرت رجلہ فقلت لہ یا ابا عبد الرحمن مال رجلے کا، ہم نے کہا ابن عمر تمہارے پاؤں کو کیا ہوا؟ کہنے لگی اجتمع اسبہا من ہاہنا، پٹھے کٹھے ہو گئے ہیں، پاؤں چل نہیں سکتا۔ قال کہتے ہیں راوی قلت میں نے کہا کیا؟ ادعو، سارے بولو ادعو، ادعو مانا کیا ہے؟ پکارو۔ ادعو احب الناس الیک، پکارو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب بتائیں مجھے وہ لوگ جو ہم پہ شرک کے تیر برساتے ہوئے کہتے ہیں الدعاء والعبادہ، یا سے پکارنا یہ عبادت ہے، یہ پوجا ہے، تو صحابی کو پرستش والا مانو گے کہ وہ نبی علیہ السلام کی معاذ اللہ پوجا کر رہے ہیں؟ نہیں، ادعو سرکار کے بارے میں ہو تو پوجا نہیں پکارنا ہوتا ہے۔ قال لہ رجل ادعو، آواز دو، اذکر کا معنی ذکر کرو، اس اتنا مطلب واضح نہیں ہوتا۔ ادعو پکارو، ادعو احب الناس الیک، جو سب سے بڑے محبوب ہیں انہیں پکارو۔ کہتے میں نے پکارا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، فم بسطت، پاؤں فوراً سیدھا ہو گیا۔ پہلے اصحاب سکڑ چکے تھے، اب یہاں سے بھی یا نہیں مٹا، ابھی تک یا باقی ہے۔ وہ کیڑے یا مٹانے والے ابھی دیمک والے نہیں اس جگہ پہنچے، عاشق پہلے پہنچ گئے ہیں۔ ہم نے اعلان کر دیا ہے کہ اس کو کوئی نہ مٹائے، چوری پکڑی جائے گی۔ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جلد ہے 11ویں، صفحہ نمبر 212 ہے جہاں پہ اس کا ذکر ہے۔ ابھی اور حوالہ جات بھی موجود ہیں۔ یہ مسند ابن الجعد ہے، مسند ابن الجعد، اس کے اندر بھی امام ابن الجعد نے، جن کی تاریخ ولادت 134 ہجری ہے، کتنے پرانے امام، 134 ہجری میں جو عقیدہ پڑھا رہے تھے، اس کا بیان یہاں پہ آج عقیدہ توحید سیمینار میں کر رہا ہوں۔ سن لو میرے بھائیو، رات سمٹتی جا رہی ہے اور بات بڑھتی جا رہی ہے۔ یہ دیکھو ابن الجعد، مسند ابن الجعد، اس کا صفحہ نمبر 369 صفحے پہ یہ لکھا ہے، جس وقت پٹھا ان کے پاؤں کا سکڑ گیا، کیا ہوا؟ کہتے ہیں راوی میں نے کہا کل تو